बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। इस वीडियो में मुझे आपसे पीडीएम के सवाल जलसे पर बात करनी है और मियां शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह से हार मानी है, जिस तरह से इमरान खान की पॉलिसीज को दुरुस्त तस्लीम किया है, मियां शहबाज शरीफ के उस स्टांस पर बात करनी है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा जो हैं वो क्वारंटीन में चली गई हैं, क्यों क्वारंटीन में चली गई हैं, इस पर बात करनी है। फजलुर रहमान साहब जो हैं वो एक बार फिर धमकियां दे रहे हैं हुकूमत को। इसमें इस वक्त कितना दम है, कितनी हकीकत है कि वो हुकूमत के खात्मे में संजीदा हैं, इसकी बात करेंगे। और एक मामला जिस पर आप लोगों ने मुझे यूट्यूब पर सवालात किए, व्हाट्सएप पर सवालात किए, मेरे दोस्तों ने मुझे फोन करके पूछा और ट्विटर पे मुसलसल जो लोग सदीक जान से बात कर रहे हैं उससे पूछ रहे हैं, आशीष शरीफ साहब से पूछ रहे हैं। मैं चूंकि बिल्कुल साथ मौजूद था, मुझसे पूछ रहे हैं। बाज लोग मुझसे ये भी कह रहे हैं कि मैंने क्या किया इस मामले में और मुझे सदीक जान का साथ देना चाहिए था, मुझे इस पूरी लड़ाई को रोकना चाहिए था, मुझे इसका हिस्सा बनना चाहिए था, वगैरह वगैरह। उस पर मैं बाद में बात करूंगा, लेकिन इस मामले पर मुझे आपसे बात करनी है। ये जो मामला है फजलुर रहमान साहब के सवाल जलसे का, शहबाज शरीफ साहब के सवाल जलसे का, पीडीएम के सवाल जलसे का, ये पीडीएम का अब आप समझ लीजिए, हिंदी फिल्मों में कहते हैं पुनर्जन्म, वो हुआ है। और अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जगह शहबाज शरीफ साहब आ गए हैं। तो शहबाज शरीफ साहब जो हैं, आमतौर पर बड़े के जाने के बाद छोटा आता है, लेकिन यहां छोटे के जाने के बाद बड़ा आ गया है। एक अजीब पुनर्जन्म हुआ है। तो इस पुनर्जन्म में शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने कैसे इमरान खान की पॉलिसीज को दुरुस्त माना और कैसे ये माना कि पीडीएम बिला वजह की धमकियां दे रही है। सबसे पहले इसकी बात कर लेते हैं। शहबाज शरीफ साहब ने जो अपना खिताब किया उसमें उन्होंने ये तस्लीम कर लिया कि ये हुकूमत पीडीएम से नहीं गिराई जा रही और ये हुकूमत गिराने में वो कम से कम जीरो संजीदगी रखते हैं। और उन्होंने वैसे भी हमें पता है कि अपने बड़ों को कुछ बड़ों से बात करके इस बात पर तैयार भी कर लिया है। तो फजलुर रहमान साहब के जलसे से खिताब पे बाद में बात करेंगे, पहले शहबाज शरीफ साहब की बात करें। शहबाज शरीफ साहब ने अपने खिताब में यह कहा कि इस हुकूमत को वोट की ताकत से, याद रखिएगा, इस हुकूमत को वोट की ताकत से हमें खत्म करना है। वोट की ताकत से खत्म करने का मतलब यह है कि इमरान खान की हुकूमत, शहबाज शरीफ साहब ने तस्लीम कर लिया कि वो 5 साल पूरे करेगी। 2023 में इमरान खान की हुकूमत जो है वो जाएगी वोट की ताकत से। शहबाज शरीफ साहब उसका खात्मा चाहते हैं। ये पीडीएम के अब नए रूप, नए जन्म के बाद जो है वो शहबाज शरीफ साहब का कहना है। तो शहबाज शरीफ साहब ने इस सिलसिले में क्या कहा और क्या सोचते हैं वो कि वोट की ताकत से हुकूमत का खात्मा करना है, पहले ये सुनिए। तो मैं आपको ये कहने आया हूं कि मेरी बात सुन लो आज गौर से कि अगर आपने इस हुकूमत का अपने वोट की ताकत से खात्मा न किया तो यकीन कर लें कि पाकिस्तान को तबाही के दहाने पहुंचा चुके हैं, फिर कोई बचाने वाला नहीं होगा। उसके बाद शहबाज शरीफ साहब ने इमरान खान की पॉलिसीज को, मैंने आपसे कहा था बताऊंगा, दुरुस्त माना है। कैसे दुरुस्त माना है? शहबाज शरीफ साहब ने अचकजई साहब की बात तकरीर की। अचकजई साहब ने पश्तो में तकरीर की थी और शहबाज शरीफ साहब ने उसके बाद तकरीर की और ये कहा कि मैंने फजलुर रहमान साहब से पूछा कि मुझे बताएं कि अचकजई साहब ने क्या कहा, क्योंकि पश्तो में तकरीर बड़ी शानदार तकरीर करके गए हैं। तो फिर उसके बाद उन्होंने ये कहा कि इस मुल्क में हम लाएंगे इनकलाब। तो शहबाज शरीफ साहब जो है वो इनकलाबी बने हैं एक बार फिर, और इनकलाब लाकर वो इस मुल्क में इंसाफ का बोलबाला चाहते हैं, वो इस मुल्क में कानून की बालादस्ती का बोलबाला चाहते हैं और वो चाहते हैं इस्लामी फलाही रियासत। इस्लामी फलाही रियासत शहबाज शरीफ साहब चाहते हैं, जिस पर इमरान खान जो है वो शुरू दिन से काम कर रहे हैं और अपनी हुकूमत के खात्मे के बाद वो मुसलसल कह रहे हैं। अब भी उन्होंने कहा है कि इस्लामी फलाही रियासत जो है उनकी जरूरत है। ये इमरान खान साहब ने अभी कौमी असम्बली में जब खड़े होकर खिताब किया तब भी बात की थी। शहबाज शरीफ साहब इस सिलसिले में क्या कहते हैं, सुनिए। तायद करता हूं कि गुर्बत के खिलाफ इनकलाब आना चाहिए, महंगाई के खिलाफ इनकलाब आना चाहिए, जुल्म ज्यादती के खिलाफ इनकलाब आना चाहिए, इस निजाम के खिलाफ इनकलाब आना चाहिए, इस मुल्क के अंदर इनकलाब आना चाहिए, इंसाफ के बोलबाले का,
اور سوشل ویلفیئر اسٹیٹ کا ایک اسلامی رفائی ریاست کا انقلاب آنا چاہیے. اس کے بغیر یہ ملک اپنا وجود اقوام عالم میں تسلیم نہ کروا سکے گا. اب فضل الرحمان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ کہا کہ اس حکومت کے خاتمے کے دن قریب ہیں اور یہ حکومت جانے والی ہے. یہ بات فضل الرحمان صاحب ہوں، مریم نواز شریف صاحبہ ہوں، پی ڈی ایم کے باقی منوز، جنہیں کرکٹ کی لینگویج میں منوز کہا جاتا ہے، چھوٹی مچھلیاں، وہ چھوٹی مچھلیاں ہوں، یہ سب کرتے رہے ہیں. یہ باتیں یہ کوئی محاورتن اگر سمجھ لیں آپ تو یہ 500 بار، 1000 بار، 5000 بار کر چکے ہیں. تو یہ ان کا حال ہے. فضل الرحمان صاحب نے ایک بار پھر کہا کہ حکومت جانے والی ہے، اس کے جانے کے دن جو ہے وہ آ گئے ہیں. اور اس جلسے کے شہباز شریف کے خطاب پر فضل الرحمان صاحب نے بعد میں بات کی مسلم لیگ نون کے لوگوں سے بھی، اور کہا کہ مریم نواز شریف صاحبہ جب ہوتی تھی تو اس وقت ہم پی ڈی ایم کا جو چہرہ لوگوں کو دکھاتے تھے وہ بڑا امید افزا چہرہ تھا، شہباز شریف صاحب نے تو مایوس کیا ہے. یہ بات فضل الرحمان صاحب نے مسلم لیگ نون کے کچھ لوگوں سے بھی کی ہے، یہ اطلاعات آ رہی ہیں. تو یہ خطاب تھا فضل الرحمان صاحب کا جس میں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم اس حکومت کو گھر بھیجیں گے. وہ اس حکومت کو پہلے اپنے دھرنے میں گھر بھیج رہے تھے، پھر پی ڈی ایم کا جب اعلان ہوا تب گھر بھیج رہے تھے، پھر اس کے بعد پی ڈی ایم کے جلسے ہوئے تب گھر بھیج رہے تھے، پھر اس کے بعد پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی، پھر مسلم لیگ نون اور فضل الرحمان صاحب گھر بھیج رہے تھے، اور اب وہ پھر اس حکومت کو گھر بھیج رہے ہیں. تو یہ حکومت جو ہے اب کسی بھی وقت ان کے خیال میں جانے والی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے اس تمام معاملے میں کیا کیا؟ میں نے آپ سے کہا تھا وہ کوارنٹین میں چلی گئی ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک ٹویٹ کیا تھا، یہ ٹویٹ تھا ان کا 25 جون کو. اس 25 جون کے ٹویٹ کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ نے کوئی بات نہیں کی ہے. بڑے بڑے واقعات ہو گئے، لیکن مریم نواز شریف صاحبہ جو وہ مسلسل چپ ہیں، اب بھی چپ ہیں. اور مریم نواز شریف صاحبہ نے اس اتنے بڑے جلسے پر کسی پی ایم ایل این کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ٹویٹ کی گئی چیز کو نہ ری ٹویٹ کیا، نہ لائک کیا، نہ شہباز شریف کی تقریر کو، خواجہ آصف پہلی بار عوام میں جا کر تقریر کرے تھے، نہ ان کی تقریر کو کسی بھی حوالے سے لائک نہیں کیا. گرفتاری کے بعد خواجہ آصف کا خطاب تھا، پہلا بڑا موقع تھا. تو مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ ٹویٹر پر بالکل خاموش ہیں. وہ ویسے تو خاموش رہتی ہی ہیں، جب عوام میں آتی تب بولتی ہیں، لیکن ٹویٹر پر مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں وہ بالکل چپ ہیں. انہوں نے کسی چیز کو ری ٹویٹ نہیں کیا، کسی چیز کو لائک نہیں کیا، خود اپنے کسی بھی رد عمل کا اظہار نہیں کیا، اور یہ بتا دیا کہ شہباز شریف کی جو مسلم لیگ نون اور شہباز شریف کی جو پالیسیز ہیں وہ ان سے اختلاف کرتی ہیں. نون اور شین میم یہ جو ہے یہ واقعتاً الگ الگ ہے، اور اس پی ایم ایل این کے ساتھ جس کے ساتھ شہباز شریف صاحب چلنا چاہتے ہیں، جو مکمل طور پر مفاہمت کی پالیسی ہے اور جس میں شہباز شریف صاحب گھٹنے ڈھونڈ رہے ہیں پکڑنے کے لیے، وہ پالیسی مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں اس سے ڈس ایگری کرتی ہیں، اور اس پالیسی کے تحت کی جانے والی تقریر کو، جلسے کو، حکمت عملی کو وہ کسی بھی حوالے سے سپورٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. یہ مریم نواز شریف نے دکھا دیا ہے. تو اسی لیے پی ایم ایل این کا جو کارکن ہے وہ بالکل ایک بار پھر مایوسی کی کیفیت میں ہمیں نظر آیا، اور شہباز شریف کا وہ ایک بار پھر سوشل میڈیا پر مذاق اڑا رہا تھا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.